लंदन हाई कोर्ट ने नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो को ऑर्डर किया है कि वो ब्रॉडशीट को 13 अगस्त तक तकरीबन £1 मिलियन की अमाउंट ब्रॉडशीट के अकाउंट में वो डाल दें। ईच एंड एवरी पेनी जो कोर्ट ऑर्डर है उसके तहत नैब जो ब्रॉडशीट को पे होगी, उसके बाद ही जाकर ये जो ब्रॉडशीट और नैब का जो केस है वो ख़त्म होगा। कवम मुसवी से हमारी बात हुई और कवम मुसवी ने इस हवाले से कहा कि उनके पास जो पूरा अभी तक हुआ एक बहुत बड़ा नया स्कैंडल वो सामने लेकर आने वाले हैं। लंदन हाई कोर्ट ने नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो को ऑर्डर किया है कि वो ब्रॉडशीट को 13 अगस्त तक तकरीबन £1 मिलियन की अमाउंट ब्रॉडशीट के अकाउंट में वो डाल दें, और अगर ये अमाउंट पे ना की गई तो फिर 17 अगस्त को जो नेशनल जो यूनाइटेड बैंक लिमिटेड है लंदन में जो जिसकी जो ब्रांच है, उसको थ्रू अ कोर्ट ऑर्डर उनको मजबूर किया जाएगा कि वो जो ऑलरेडी पाकिस्तान की सीज्ड अमाउंट है, जो कोर्ट ऑर्डर के जरिए सीज की गई है, वो वाली जो सीज्ड अमाउंट है वो ब्रॉडशीट को पे की जाए। और जो कोर्ट ने जो ऑर्डर इशू किया जिसमें बाकायदा तौर पर सारी जो अमाउंट्स मेंशन की गई हैं जिसको आप एक्सक्लूसिवली स्क्रीन पर देख रहे हैं, उसके तहत अगर ये सारे ऑर्डर अब जो कंप्लाई करने के लिए कोर्ट ने ये ऑर्डर इशू किया है, नैब और बहुत सारे लोगों को इस जो हियरिंग हुई है लंदन हाई कोर्ट में इसके बारे में नहीं पता था। हमारे पास ये सारी डिटेल्स एक्सक्लूसिवली मौजूद हैं। इस कोर्ट हियरिंग के दौरान जो नैब के वकला ने यह आर्ग्यू किया था कि ब्रॉडशीट के साथ जो उनके जो मामलात हैं वो ब्रॉडशीट ने रादर के वो उनके साथ कॉन्टीन्यूस जो उनके साथ लिटिगेशन चल रही होती उनको कोर्ट नहीं आना चाहिए था। लेकिन जो मास्टर डेविसन है उन्होंने ये अनाउंस किया, उन्होंने ये डिसीजन दिया कि ऐसी बात नहीं है, बल्कि उन्होंने ये कहा कि जो नैब के जो वकला हैं एलन एंड ओवरी वो और जो नैब की तरफ से जो कोर्ट प्रोसीजर्स हैं उनको खातर में नहीं रखा गया, और ये कि जो लीगल इंगेजमेंट उनको करनी चाहिए थी ब्रॉडशीट के साथ जो कभी पाकिस्तान की क्लाइंट फर्म रही है वो उन्होंने नहीं की। और ये आपको याद होगा कि पिछले आज से तकरीबन 7-8 महीने पहले जो मशहूर केस था जिसे हमने रिपोर्ट किया था, जब पाकिस्तान ये केस हार गया था, उस वक्त पाकिस्तान को तकरीबन $65 मिलियन इन टोटल वो उस वक्त ब्रॉडशीट को पे करने पड़े थे। लेकिन उसके बाद ब्रॉडशीट ने यह कहा था कि पाकिस्तान को स्टिल तकरीबन $US में 1.2 मिलियन से ज़्यादा की अमाउंट है जो उनको पे करनी है। ये वो अमाउंट थी जो पाकिस्तान ने उस वक्त सेटल नहीं की थी। अब ये समझ नहीं आ रही कि आखिर जब पैसे देने हैं तो उस वक्त पैसे क्यों नहीं दिए गए, और ये लिटिगेशन चलते रहे। फिर इन जो तकरीबन $1.2 मिलियन की जो अमाउंट थी उसको लेने के लिए फिर नैब ने मुख्तलिफ जो ब्रॉडशीट है उसने यहाँ से कोर्ट ऑर्डर्स लिए, फिर उनको पाकिस्तान में सर्व किया गया, उसके बावजूद नैब ने इंगेज नहीं किया। और इस पूरे अरसे में ये जहन में रखिएगा कि जो एलन एंड ओवरी जो बरतानिया की महंगी तरीन जो लॉ फर्म है उसके पैसे बनते रहे, यानी कि ये पूरी जो एक्सरसाइज है जो लिटिगेशन हो रही है, कोर्ट का ऑर्डर है कि पैसे देने हैं, नैब को पता है कि उन्होंने देने, लेकिन वहाँ पर जो उस तरफ से नैब की तरफ से कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं आ रहे उनके वकला को कि इस पैसे को क्यों ना दिया जाए या क्यों दिया जाए। लिहाजा जी वो सारा चीज़ को लेकर ब्रॉडशीट ने जो उसके जो ऑनर है कवे मुसवी, उन्होंने फिर कोर्ट को अप्रोच किया था और कोर्ट में उन्होंने नए ऑर्डर के लिए दरख्वास्त की थी। ये वाली जो हियरिंग है इसमें उन्होंने 3 चीज़ें मांगी थी। सबसे पहले उन्होंने ये कहा था कि जो 1.2 मिलियन से ज़ायद की जो अमाउंट है वो नैब नहीं बता रहा कि वो कब देगा। एक तो उन्होंने इस पर डिटर्मिनेशन मांगी थी, उसके साथ साथ उन्होंने तकरीबन 70,000 पाउंड की उन्होंने दो और उन्होंने अमाउंट्स मांगी थी। तकरीबन 35,000 पाउंड का उन्होंने ये कहा था कि जो इंटरेस्ट है $1.2 मिलियन के ऊपर जो बनता है वो पे किया जाए, और उसके साथ उन्होंने कहा था कि अभी तक की जो लीगल कॉस्ट है वो भी तकरीबन 33 से 35,000 पाउंड बनती है, वो भी पे की जाए, यानी $1.2 मिलियन और उसके ऊपर तकरीबन 70,000 पाउंड की उन्होंने जो अमाउंट है ये उन्होंने कोर्ट से मांगी थी। लेकिन कोर्ट ने ये कहा कि जो इंटरेस्ट है वो ब्रॉडशीट को इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा। ये वो वाला पॉइंट था जिस पर नैब की हमायत में कोर्ट ने फैसला किया कि इंटरेस्ट पाकिस्तान की तरफ से ब्रॉडशीट को देना नहीं बनता। लेकिन जो बाकी जो मामला थे, 1.2 मिलियन की अमाउंट थी, एक तो अब 17 अगस्त से पहले नैब को वो देनी पड़ेगी, और उसके साथ साथ जो कॉस्ट जो ओरिजिनली ब्रॉडशीट ने कोर्ट से मांगी थी, ब्रॉडशीट ने ये कहा था कि तकरीबन जो मुख्तलिफ जो ख़त किताबत हो रही है और जिसमें जो एलन एंड ओवरी जो ब्रॉडशीट के वकला हैं उनके साथ जितने भी मामला तय करने के लिए जो मुख्तलिफ लेटर्स लिखे गए हैं, उस सारे प्रोसेस में तकरीबन वकला की जो
فیس ہے وہ 35,000 پاؤنڈ تک بنتی ہے. کورٹ نے اب اس کو ڈٹرمن کیا تقریباً 26,000 پاؤنڈ تک. انہوں نے دونوں سائڈز کو کہا اور انہوں نے تقریباً 10,000 پاؤنڈ اس میں سے ریڈیوس کیے. اور اب تقریباً جو ٹوٹل جو اماؤنٹ ہے وہ 110 پاؤنڈز کی ایک اور فکسڈ اماؤنٹ تھی. یعنی اب 3 اماؤنٹس ہیں جن کے اوپر لندن ہائی کورٹ نے یہ آرڈر دیا ہے. 1.2 ملین US ڈالر کی اماؤنٹ ہے, 110 پاؤنڈ فکسڈ اماؤنٹ ہے, اور جو لیگل کاسٹ تقریباً 26,000 پاؤنڈ بنتی ہے. یعنی ان ٹوٹل اگر اس سب کو ملایا جائے تو تقریباً 1 ملین پاؤنڈز کی جو اماؤنٹ ہے وہ پاکستان کو پے کرنی ہے. یعنی وہ کیس ہے کہ جس کو شاید لوگ سمجھ رہے تھے کہ وہ ختم ہو گیا ہے, لیکن ختم نہیں ہوا. اور اب جا کر یعنی اتنی انکمپیٹنس دیکھنے میں آئی کہ ایک کلیئر کٹ کیس ہے, اس کو سیٹل کرنے کے بجائے اس کو ڈریگ کیا گیا, اس کے اوپر اپروولز نہیں لیے گئے. اور اب جا کر پاکستان کو نہ صرف اگر یہ آج سے پہلے طے ہو جاتا تو یہ معاملہ صرف 1.2 ملین US ڈالر تک ختم ہونا تھا, لیکن اب وہ اماؤنٹ اس سے obviously بڑھ گئی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈیسیژن میکنگ ٹائم پر نہیں ہو سکی. اب اس کے علاوہ جو جب تک یہ پیمنٹ جب 17 اگست کو اب یہ لگ رہا ہے کہ جا کر جب یہ ساری پیمنٹ سیٹل ہو جائیں گی, ایچ اینڈ ایوری پینی جو کورٹ آرڈر ہے اس کے تحت نیب جو براڈ شیٹ کو پے ہوگی, اس کے بعد ہی جا کر یہ جو براڈ شیٹ اور نیب کا جو کیس ہے وہ ختم ہوگا. کیون مصری سے ہماری بات ہوئی اور کیون مصری نے اس حوالے سے کہا کہ ان کے پاس جو پورا ابھی تک ہوا ایک بہت بڑا نیا سکینڈل وہ سامنے لے کر آنے والے ہیں, جس میں ان کا یہ کلیم ہے کہ نیب کی طرف سے مختلف لوگوں کو جو ان کے ساتھ جو انٹریکشن رہا اور جو نیا ایویڈنس ہے بعض جس کو وہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ سامنے لائیں گے, لیکن اس وقت جب یہ سارا کیس ختم ہو جائے گا. یعنی کہ جو پیمنٹس کا ہے وہ معاملہ سارا ریزالو ہو جائے گا, چونکہ مختلف اور اس سے ریلیٹڈ کیسز بھی چل رہے ہیں. اور کیون مصری کا یہ کہنا ہے کہ ابھی بہت سارے جو انکشافات ہیں وہ مزید کچھ چیزیں اب آگے وہ سامنے لانے کا ارادہ رکھتے ہیں. جو کورٹ میں جو ہیرنگ ہوئی اس میں جو نیب کے وکلا تھے انہوں نے یہ کہا کہ ان کو وہ پریپیئرڈ ہے 1.2 ملین US ڈالر کی اماؤنٹ پے کرنے کے لیے, اس لیے کہ ان کے پاس نیب کی طرف سے حکومت پاکستان کی طرف سے اٹارنی جنرل آف پاکستان کے جو آفس ہے اس کی طرف سے اپروولز ہیں. لیکن انہوں نے یہ کہا کہ جو باقی اماؤنٹ جو تقریباً 70,000 پاؤنڈ ان کے حوالے سے ابھی تک ان کے پاس اپروولز نہیں ہے. کورٹ نے اس آرگومنٹ کو ریجیکٹ کیا اور کہا کہ جو 1.2 ملین US ڈالرز کے علاوہ جو باقی جو کورٹ ڈٹرمن کر رہی ہے لیگل کاسٹ وہ ان کو دینی پڑیں گی, اور اگر نہیں دی جاتی تو UBL کا جو اکاؤنٹ ہے اس سے پیسے پے کیا جائیں گے. یہ آپ کو شاید یاد ہوگا کہ ایک تو UBL کا جو اکاؤنٹ ہے اس کو فریز کیا گیا تھا دسمبر 2020 میں اور وہاں سے پیمنٹس کی گئی تھی, لیکن اس کے بعد پھر فردر جو براڈ شیٹ ہے وہ کورٹ گیا اور انہوں نے ایک بار پھر کہا کہ ابھی آؤٹ اسٹینڈنگ اماؤنٹ سے لہذا اس وقت پھر فار دی سیکنڈ ٹائم جو UBL کا اکاؤنٹ ہے وہاں پر جو پاکستان کے پیسے پڑے ہوئے تھے ان کو سیز کیا گیا. اور یہ وہ سارے پیسے جو لندن ہائی کمیشن سے جتنی بھی انکم ہوتی ہے پیسے یہ وہاں پر جاتے ہیں, اور مختلف جو یہ پاکستان کے جو اسٹیٹ کا جو اکاؤنٹ ہے اس میں کسی بھی قسم کی جو اسٹیٹ آف پاکستان کی جو ڈیلنگ ہے فائنینشیل وہ ساری اس اکاؤنٹ کے ذریعے ہوتی ہے. اور اس اکاؤنٹ کی ساری ڈیٹیلز اور اس کی جتنی بھی جو ایک ایوریج اینول جو منتھلی اس کی انکم ہے اس کی ساری ڈیٹیل جو براڈ شیٹ کے جو وکلا ہیں ان کے پاس ہیں, اور اسی بنیاد پر یہ مختلف آرڈرز لیے گئے ہیں. اور اب 17 اگست تک کا ٹائم ہے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کے پاس, اور یہ ان کو اس سے پہلے یہ کورٹ آرڈر ہے اس کو ماننا پڑے گا. کورٹ آرڈر کو اگر نہ مانا گیا تو اس میں یہ بات بہت واضح ہے کہ اس میں پاکستان کو مزید جرمانہ بھی دینا پڑے گا. لیکن جو آئلینڈ اینڈ اووری سے جو ان کے جو اس پاکستان کے کیس کو لیڈ کر رہے ہیں ان سے ہماری بات ہوئی, انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ کانفیڈنٹ ہے کہ ان کے جو کلائنٹ ہیں نیب وہ اس سے پہلے 13 اگست سے پہلے یعنی اب تقریباً صرف 1 ہفتہ 10 دن رہ گئے وہ اپروول دے دیں گے. اور اب وہ ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ساری اماؤنٹس براڈ شیٹ کو سیٹل کر کے وہ اب موو آن کرنا چاہتے ہیں.